रोज़ खान काकड़ सूबा भर में पार्टी से वाबस्ता कौमी अमायदीन व कारकुनों की जदोजहद से जीते बल्दियाती सीटों को अपने खाते में जमा करते फिर रहे हैं, जबकि वो अपनी तहसील में एक काउंसलर भी नहीं दे सके हैं। तो अब वो कहते हैं कि फलाना गैर फ़ाल है और मैं फ़ाल हूँ। इससे वाज़ेह होता है कि वो कितने फ़ाल और कितने वो इस के मौजू है इस उहदे के। रोज़ी खान काकड़ अगर इतने फ़ाल व मकबूल है तो अपने आबाई हल्का किला सिफला से आने वाले इलेक्शन में हिस्सा ले और वहाँ इलेक्शन लड़े। रोज़ी खान को पीपी की नहीं अपनी मजबूती का मर्ज लगा हुआ है, जिसके लिए वो पार्टी में असली तकाज़ों को पूरा करने पार्टी को ग्रुप बंदी व इख्तलाफ से बचाने के बजाय पार्टी को ग्रुप बंदी का शिकार बना रहे हैं। जो पहले ही से सूबे के अंदर मौजूदा सियासी खला को पुर करने के बजाय इसे काई में गिराने पर बजिद है। पार्टी को सिर्फ किसी भी सतह की बाख्तियार तंजीमें ही फ़ाल बना सकती है। हम पार्टी नज़रियात की पासदारी और मंशूर की तकद्दुस की दिफा के लिए 50 साल जदोजहद को रोज़ी खान जैसे कब्ज़ागर के ख्वाहिशात पर कुर्बान नहीं कर सकते और ना पार्टी को ऐसे लोगों के रहम करम पर छोड़ सकते हैं जो कारकुनों के जज्बात से खेलना और तंजीमों को ज़ेर दस्त रखना चाहते हैं। हम पार्टी सपों के अंदर ऐसे मुनक़्क़ी इक़दाम करने वाले को किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करेंगे, बल्कि पार्टी डिसिप्लिन मंशूर की हर सतह के तंजीमों की कदर व मंज़लत और अख्तियारात की दिफा को अपना नज़रिया व ज़िम्मेदारी समझते हुए इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के तवसत से जियाला प्लान का ऐलान करते हुए क़ियादत के अहकामात की खिलाफ वर्जी, क़ियादत व कारकुनों के दरमियान दीवार बनने वाले कब्ज़ागरों और हकीकत पर बुनियाद करने वालों को ज़ाती इनात का निशाना बनाने वालों को किसी भी सूरत बर्दाश्त नहीं करेंगे और न इस सिलसिले में हम पूरे बलूचिस्तान में पार्टी को पाल करने के लिए और ऐसी कब्ज़ागरों से निजात दिलाने के लिए किसी भी जद्दोजहद से दरेग नहीं करेंगे, ताकि पीपी बलूचिस्तान के अंदर मौजूद सियासी खला को पाट कर ख़ुद को इसमें खड़ा कर सके, जो कारकुनों के इत्तेहाद और पार्टी डिसिप्लिन व नज़रियात की पासदारी से ही मुमकिन है, जिसका रोज़ी खान रवादार नहीं। इसलिए हम चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी से मुतालबा करते हैं कि रोज़ी खान काकड़ को जनरल सेक्रेटरीशिप से हटाते हुए पीपी बलूचिस्तान को ग्रुप बंदी और तबाही से बचाया जाए। एक दफ़ा फिर आप हजरात का मशकूर हूँ कि तशरीफ़ लाए, हमें वक्त दिया। जी, हम लोगों ने जब उसने एक मुतवाज़ी तंजीम बिलावल भुट्टो ज़रदारी के तंजीम के मुकाबले में खड़ी की, तो हमने जो आला हमारे जो मरकज़ी जनरल सेक्रेटरी है या हमारे जो वहाँ इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी है, उसको हमने तहरीरी मरासलात अरसाल किए। उसको तमाम सूरत हाल से उन लोगों को मुतला कर दिया है। अभी उन लोगों का काम है वो जो इक़दाम भी उठाते हैं वो उठा सकते हैं। आपका एक सवाल था कि चूँकि इलेक्शन का वक्त आपने अभी अपना मुद्दा उठाया है, तो इलेक्शन में हम नज़रियाती केडर वाले लोग हैं, हम नज़रियात पर यकीन रखते हैं। हम चाहते भी हैं कि हमारे नज़रियात से मुसल्लह आदमी ही हमारे इलेक्शन लड़े और हमारे इलेक्शन में चले जाए, ना कि ऐसे कब्ज़ागर और वाकिफ़ियत और दौलत की बुनियाद पर पार्टी ओहदे और इलेक्शन सीट ऐलान करने वाले नहीं, बल्कि हमारे नज़रियाती कारकुन और साथी ही इलेक्शन लड़े, वहाँ इलेक्शन में जाए पार्टी डिसिप्लिन के मुताबिक। जब हम रोज़ी खान काकड़ को पार्टी डिसिप्लिन रोंदते नहीं देना चाहते हैं, तो हम भी पार्टी डिसिप्लिन को नहीं रोन देंगे। हम पार्टी डिसिप्लिन के अंदर रहते हुए मैंने वाज़ेह किया कि हम लोगों ने एक जियाला प्लान बनाया हुआ है और हम इसके साथ साथ ये पैगाम बलूचिस्तान के हर ज़िले में पहुँचाएँगे कि इस वक्त लोग आने वाले तंजीम पर कब्ज़ा साजी के लिए, मंबर साजी पर कब्ज़ा गिरी के लिए और ओहदों को दोबारा हासिल करने के लिए आपके अख्तियार चीन का कब्ज़ा करना चाहते हैं। अगर आज ये अब्दुल्ला के ज़िले में मुतबादी तंजीम बनी है, तो कल ये किसी भी ज़िले में बन सकती है, क्योंकि ये एक ग्रुप है। वो नहीं चाहते हैं कि आज़ाद हों, वो डरते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक समंदर है, समंदर में हमारे ऐसे बासलाहियत नौजवान मौजूद है कि अगर वो कायदीन के सामने जाए
وہ ان کی گفتگو سنیں تو روزی خان کی کچھ حیثیت بھی نہیں رہ جائے گی. اس لیے وہ چاہتے ہیں کہ ہم جیسے قائدین نظریاتی ورکر کا قائدین سے رابطہ ہی نہ ہو. تو ہم چاہتے ہیں کہ ستارہ بات ایسے کہ آپ کی اس سوال کے جواب میں کہ الیکشن اتنے قریب آ رہی ہے اور الیکشن قریب آ رہے ہیں اور آپ لوگوں نے یہ اقدام کسی ایک سے وقت میں اٹھایا کہ شاید آپ کو عام الیکشن میں پارٹی کو نقصان پہنچے. تو عرض یہ کرنا ہے کہ روزی خان کاکڑ کا بدقسمتی سے تعلق ہماری ہی ڈسٹرکٹ سے ہے, ٹھیک ہے, اور وہ اپنے عہدے پہ براجمان رہنے کے لیے یا اسے یہ خوف ہے, وہ اس خوف کا شکار رہے ہیں کہ کہیں میرے عہدے کو کوئی نقصان نہ پہنچے. وہ ڈسٹرکٹ میں جو بھی منہ میں زبان رکھنے والے کارکن ہیں اس کا منہ بند کرنے کے لیے, اسے پارٹی سے نکالنے کے لیے, اسے سائڈ لائن کرنے کے لیے انہوں نے ابھی سے کوششیں شروع کی ہے. چونکہ ہمارے تنظیمی انتخابات کا بھی یا تنظیمی نامزدگیوں کا بھی ابھی وقت آ رہا ہے کہ شاید 2024 ہمارے صوبائی کیبنٹ اور ڈسٹرکٹ کیبنٹس کے تبدیلی کے یا اثرینو تنظیم سازی کا بھی وقت آ رہا ہے. تو اس حوالے سے انہوں نے اسی وقت پہ قلعہ سیف میں ڈسٹرکٹ قلعہ سیف میں بغیر ڈسٹرکٹ تنظیم کے اجازت کے بغیر انفارم کیے ہوئے انہوں نے قلعہ سیف میں جا کے ایک دو جگہ دورے کیے اور اس کے بعد انہوں نے ایک فیصلہ کیا کہ بھائی ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ اور ڈسٹرکٹ سیکریٹری اطلاعات اور سیکریٹری جنرل کو متوازی طور پر اپنے ہی جانب سے انہوں نے نامزد کیے ہوئے ہیں, جبکہ 2 سال سے آلریڈی چیئرمین بلاول کے سین شدہ کیبنٹ میں صدر جنرل سیکریٹری اور انفارمیشن سیکریٹری روزی خان کی مرضی سے, جنرل سیکریٹری اور صوبائی صدر کے مرضی سے چیئرمین کے سین سے ان کی نامزدگی 2 سال پہلے ہو چکی ہے اور وہ آلریڈی فعال ہے اور سرگرم میں اپنی سرگرمیاں کر رہے ہیں. تو ایسے وقت میں انہوں نے ایک پیریلل تنظیم بنا کے اس کابینے کی ایکٹیویٹیز کو متاثر کیا ہوا ہے. تو ہمارا بھی یہی خدشہ ہے کہ ان کی اس بیجا اور غیر دستوری اقدامات سے ہمارے آنے والے الیکشن پہ ظاہر اثر پڑے گا. تو اس سے بچنے کی کوشش کرتے ہوئے ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم اپنے قیادت تک اور اپنے تمام ڈسٹرکٹ کے تنظیموں تک یہ پیغام بتوسط پریس آپ پہنچائیں کہ بھائی یہ اس طرح کے اقدامات سے آئندہ بچنے کے لیے ان کا ابھی سے تدارک کیا جائے, ان کو عہدے سے ہٹا دیا جائے. ہم پارٹی چھوڑنے والے نہیں ہیں. میں نے اس پہ ہم نظریات پہ ایمان کی حد تک یقین رکھنے والے لوگ ہیں. 50 سال میرے اس پاکستان پیپلز پارٹی میں ہو گئے, شاید کئی صحافی حضرات مجھے جانتے بھی ہوں گے. تو ہم پارٹی چھوڑنے کا تصور بھی نہیں کر سکتے. جب ایک چیز ہمارا ایمان کا حصہ ہو پھر اس کو چھوڑ کیسے سکتے, اس کو تم تصور بھی نہیں کر سکتے. کیسے ہم اپنے ڈسٹرکٹ ہم اپنے ڈسٹرکٹ کے جب ایک چیز آپ کا سوال کا مقصد اگر یہ ہے کہ اگر اس کے متوازی تنظیم بنانے کے باوجود آپ کام کرتے رہو گے یا نہیں, تو جب اس کو اختیار ہی نہیں ہے, یہ چیئرمین کا اختیار ہے. پاکستان پیپلز پارٹی میں سینٹرل ڈیموکریسی ہے, یہاں سے ان کے پاس نام جاتے ہیں 3 نام یا 4 نام صدر کے لیے, جنرل سیکریٹری کے لیے اور سیکریٹری اطلاعات کے لیے. پھر اس کی وہاں جو بایو ڈاٹا ان کے سامنے رکھتی جاتی, ان کی سینارٹی کی, ان کی متحریت کی, کام کی قربانیوں کی, تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے پھر چیئرمین خود مختار ہے کہ اس میں سے کسی کو صدر کسی کو جنرل سیکریٹری بنائے. جب روزی خان کو اختیار ہی نہیں ہے اس تنظیم کے مقابلے میں متبادل تنظیم بنانے کا, تو ہم اس کو تسلیم کیوں کریں. ہم بدستور آج بھی عبدالستار کاکڑ سیکریٹری اطلاعات پی پی کی حیثیت سے پریس کانفرنس کر رہا ہے اور میں عزلی صدر کی حیثیت سے اجی عبداللہ مسازی یہاں پریس کانفرنس کر رہا ہوں. مہربانی.